रशिया ने एक दफ़ा फिर से इंडिया को शट अप कॉल दे दी है। पाकिस्तान पे बात करने पर रशिया ने एक और दफ़ा दोबारा से इंडिया को बता दिया है कि इंडिया का कोई काम नहीं है कि रशिया पाकिस्तान के साथ क्या रिलेशनशिप्स रखता है, कहाँ तक ले जाएगा, कहाँ तक नहीं लेके जाएगा, अलायंस कितनी बेहतर करनी चाहिए, स्ट्रॉन्ग करनी चाहिए, डिफेंस पे काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसमें इंडिया का कोई कुछ लेना देना नहीं है। दोबारा से शट अप कॉल दी गई है रशिया की तरफ से इंडिया को। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरजीन अमीन और आज की वीडियो में हम बात करेंगे लेटेस्ट डेवलपमेंट बिटवीन इंडिया एंड रशिया कि कैसे एक इंडियन डेलीगेशन जो फॉरेन सेक्रेटरी गए हैं इंडिया के रशिया, वो ख़ास कर बात करने गए हैं रशियन अथॉरिटीज़ से कि किसी तरह पाकिस्तान से रशिया के वो टाइज़ डेवलप ना हों जो इस वक्त डेवलपमेंट हो रही है बिटवीन पाकिस्तान एंड रशिया। वो बहुत ज़्यादा बुरी लग रही है इंडिया को और पूरी कोशिश कर रहे हैं डिप्लोमेटिक एंड पे कि किसी तरह इस कोऑपरेशन को बिटवीन रशिया एंड पाकिस्तान ख़त्म किया जा सके। और इसी सिलसिले में इनके जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं हर्षवर्धन, उनका डेलीगेशन गया है रशिया और वहाँ जाके उन्होंने ये बात की है कि पाकिस्तान के साथ बढ़ते हुए ताल्लुकात रशिया के वो इंडिया को सूटेबल नहीं लग रहे और उनको आगे नहीं बढ़ाना चाहिए, जिस पर रशिया ने उनको शट अप कॉल दे दी है। ये पहली बार नहीं हुआ है कि रशिया ने इंडिया को शट अप कॉल दी है, लेकिन अगर आप थोड़ी सी हिस्ट्री देखें तो इंडिया और रशिया की दोस्ती बहुत गहरी रही है। पाकिस्तान और इंडिया की इंडिपेंडेंस के बाद अगर आप देखें तो पाकिस्तान सीधा सीधा यूएस के ब्लॉक का हिस्सा बन गया था कि हम कैपिटलिज्म को सपोर्ट करेंगे, लेकिन इंडिया ने एक बड़ी स्ट्रेटजिक हरकत की थी। वो बहुत चालाक निकले और उन्होंने किसी भी ब्लॉक का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का वो हिस्सा बने और उनको फिर रशिया और यूएस दोनों की हिमायत हासिल हो गई थी। लेकिन अगर आप टेरिटोरियली देखें तो रशिया पास पड़ता है। रशिया और इंडिया के आपस में ताल्लुकात बेहतरीन ताल्लुकात में से समझे जाते थे कि एक दूसरे पे उस तरह का इन्फ्लुएंस रखे बगैर कि आप किससे ताल्लुक़ रखें किससे ना ताल्लुक़ रखें, उसके बगैर इनकी कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन इंडस्ट्रियल सेक्टर में भी बहुत अच्छी थी और डिफेंस सेक्टर में तो बेहतरीन कोऑर्डिनेशन था बिटवीन इंडिया एंड रशिया। और इंडिया अपने जो वेपन थे वो भी परचेज़ कर रहा था मोस्टली फ्रॉम रशिया। लेकिन अब हालात बदल गए हैं। अब इंडिया से ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि उनका इतना पक्का साथी, इतना पक्का दोस्त पाकिस्तान के ब्लॉक का मेंबर क्यों होता जा रहा है, क्यों पाकिस्तान से नज़दीक आता जा रहा है। और इसी चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए, इन शिकवों को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने अपना डेलीगेशन भेजा है फॉरेन सेक्रेटरी को कि वो रशिया जाके बात करे। अब रशिया पाकिस्तान के करीब क्यों आ रहा है हम आपको बहुत सारी वीडियोस में बता चुके हैं, फिर भी बता देते हैं कि जो कोऑपरेशन है बिटवीन इंडिया एंड यूएस, इनका एक स्ट्रेटेजिक अलायंस है क्वाड के नाम से, क्वाड्रिलैटरल सिक्योरिटी डायलॉग के नाम से, जो इन्होंने ख़ासकर चाइना को काउंटर करने के लिए बनाया है। ये एक नाटो की तरह की एक फॉर्म है, जैसे नाटो बनाई गई थी रशिया को काउंटर करने के लिए, वैसी क्वाड बनाई जा रही है चाइना को काउंटर करने के लिए। अब रशिया का इंटरेस्ट है चाइना के साथ और अगर चाइना काउंटर होता है तो जाहिर है रशिया को हार्म तो होगा ही, साथ ही साथ यूएस बहुत स्ट्रांग हो जाएगी जो रशिया के लिए हमेशा दुश्मन मुल्क रहेगा। अब जहां इंडिया बिल्कुल अलायंस में चला गया है, यूएस के बिल्कुल यूएस की कठपुतली बन गया है, वहीं रशिया ने देख लिया है कि पाकिस्तान के साथ पार्टनरशिप उनके लार्जर इंटरेस्ट्स को सिक्योर करती है और वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को अच्छे तरीके से आगे बढ़ा रहा है। अभी अमन एक्सरसाइजेज हुई थी नेवी की, उसमें भी रशिया ने पार्टिसिपेट किया था पाकिस्तान के साथ। तो डिफ़ेंस की अगर आप देखें तो डिफ़ेंस पे जो पहले एम्बार्गो था कि पाकिस्तान ख़रीद नहीं सकता था वेपन्स रशिया से, अब पाकिस्तान रशिया से वेपन्स ख़रीद भी सकता है और वेपन टेक्नोलॉजी पे दोनों मिलके काम भी कर रहे हैं। अभी कुछ अरसे में कुछ कॉन्फ्रेंसेस भी हुई हैं बिटवीन द मिलिट्रीज़ बिटवीन पाकिस्तान एंड रशिया, जो दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान ख़ासकर डिफेंस में पाकिस्तान और रशिया की कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा आगे जा रही है। अब ये बात जो डेलीगेशन रशिया लेकर गया था, इंडियन मीडिया के हिसाब से देखें तो उन्होंने अपनी सुर्खियों में ये बात बहुत दफ़ा लिखी है कि रशिया ने हमें अश्योर किया है
کہ جو تعلقات پاکستان کے ساتھ ہیں وہ صرف افغانستان کے حد تک ہیں، اس سے زیادہ پاکستان کے ساتھ کوئی تعلقات نہیں رکھے جا رہے. لیکن فیکچول انفارمیشن یہ ہے کہ رشیا نے انڈیا کو یہ کہا ہے کہ آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے جو بھی تعلقات پاکستان سے ہیں وہ انڈیویجول بیسس پہ ہیں، اس کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہمارے پاکستان کے ساتھ اب بھی اچھے ریلیشن ہیں اور آگے اچھے ہونے جا رہے ہیں، لیکن اس سب کا کوئی بھی تعلق انڈیا سے نہیں ہے. اسی طرح کی ایک اور ایپیسوڈ آلریڈی ہو چکی تھی انڈیا کے اندر. جو رشیا نے اپنے ایمبیسڈر بھیجے ہوئے ہیں انڈیا میں، ان کے ساتھ ایک دو کانفرنسز میں یہ سوال کیے گئے تھے اور انہوں نے بھی بڑے واضح طور پہ کہا تھا کہ جیسے ہمارے انڈیا کے ساتھ انڈیپینڈنٹ تعلقات ہیں اور اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے، اسی طرح ہمارے پاکستان سے انڈیپینڈنٹ تعلقات ہیں. پاکستان اور چائنا کے ساتھ جو بائی لیٹرل اور ٹرائی لیٹرل اگریمنٹس ہو رہے ہیں اس میں انڈیا کا کچھ لینا دینا نہیں ہے، نہ ہی انڈیا کا کوئی سے ہے کہ وہ رشیا کو بتا سکے کہ اس کو کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. پاکستان کے ساتھ ریلیشنز اچھے ہیں اور آگے اور اچھے ہوتے جائیں گے. اور یہ سب جو ہو رہا ہے یہ خود انڈیا کی غلطیوں کے نتیجے میں ہو رہا ہے. آپ دیکھیں جو مودی سرکار انڈیا میں بیٹھی ہوئی ہے وہ اس قدر امریکہ کی طرف ٹلٹڈ ہے کہ وہ ریجنل پولیٹکس کو بالکل بھول گئے ہیں. ان کو نظر نہیں آ رہا کہ خالی سپر پاور ان کے ساتھ ہو یہ کافی نہیں ہے. ریجن میں اتنی بڑی بڑی تبدیلیاں آ رہی ہیں. سری لنکا کا ایپیسوڈ ہم آپ کو بتا چکے ہیں، بنگلہ دیش کا ایپیسوڈ ہم آپ کو بتا چکے ہیں، نیپال کے ساتھ تعلقات انڈیا اپنے خراب کر چکا ہے اور اب آکے وہ رشیا کے ساتھ بھی بگاڑتا جا رہا ہے. چائنا تو اینی وے ایک بہت بڑا کمپٹیشن ہے اور ان کی اس وقت لڑائی بھی چل رہی ہے چائنا کے ساتھ. تو انڈیا ریجنل پولیٹکس میں اس وقت بالکل فیل ہو چکا ہے اور ابھی جو پچھلا سال گزرا ہے اتنے اچھے جو اپنے پارٹنر کو منانے گئے ہیں رشیا کو، پچھلے ایک پورا سال انہیں اپنے پارٹنر کی یاد نہیں آئی، کوئی بائی لیٹرل سمٹ نہیں ہوا، کوئی میٹنگ نہیں کی گئی رشیا کے ساتھ. اور یہ رشیا اور انڈیا کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ہے اگر آپ پورا 2020 ٹو 2021 دیکھیں کہ ان کی آپس میں کوئی بائی لیٹرل معاہدہ پورے سال میں ہوا ہی نہیں. اور ایکسکیوزز یہ دی جاتی رہیں کہ ہم مل نہیں سکتے تھے، لاک ڈاؤنس تھے، کووڈ-19 ہے، وائرس نہیں پھیلنا تھا. لیکن متعدد کنٹریز کے ساتھ انڈیا نے اپنی سمٹس کیے ہیں اور ورچوئل کانفرنسز بھی کیے ہیں، اور ورچوئل کانفرنسز سے تو وائرس نہیں پھیلتا تھا. تو پھر کیا وجہ تھی کہ اتنا بڑا اسٹریٹجک پارٹنر کو بالکل اگنور کر دیا گیا انڈیا کی طرف سے، کیونکہ ان کی طرف یو ایس اے کھڑا تھا. اب رشیا رسپونڈ کر رہا ہے اور رشیا اس طرح سے رسپونڈ کر رہا ہے کہ اس پورے ریجن میں اس وقت ریجنل پولیٹکس میں اگر آپ دیکھیں تو انڈیا بہت زیادہ کمزور ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ابھی بیسک ڈیولپمنٹ، سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ انڈیا کو یٹ انادر ٹائم ایک بار پھر سے رشیا کی طرف سے شارپ کال ملی ہے کہ پاکستان اور رشیا کے آپس میں کیا تعلقات ہیں کیا نہیں، وہ بالکل انڈیپینڈنٹ نوعیت کے ہیں اور انڈیا کا اس میں کچھ رول نہیں ہے، نہ ہی انڈیا کی اس میں کوئی سے ہے. ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ کیا انڈیا کی جو اس وقت ریجنل پولیٹکس ہے آپ کو کسی حد تک صحیح نظر آتی ہے، پاکستان اور رشیا کے تعلقات اس پیچ سے آپ کو کہاں جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور پاکستان کو اس سے کیا فائدہ ہوگا. ریجن میں ہونے والی بڑی ڈیولپمنٹس کے بارے میں ہم آپ کو گلوبل کرکس کی آگے آنے والی ویڈیوز میں ضرور بتائیں گے. تو چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو فالو کریں، اپنی رائے ہمیں کامنٹ سیکشن میں دیں اور اس ویڈیو کو لائک کریں.